यसाया बाब 49। ऐ जजीरो मेरी सुनो, ऐ उम्मतों जो दूर हो कान लगाओ। खुदावंद ने मुझे रहम ही से बुलाया, बतने मादर ही से उसने मेरे नाम का जिक्र किया, और उसने मेरे मुंह को तेज तलवार की मानंद बनाया और मुझको अपने हाथ के साया तले छुपाया। उसने मुझे तीरे आबदार किया और अपने तरकश में मुझे छुपा रखा, और उसने मुझसे कहा, तू मेरा खादिम है। तुझ में ए इस्राएल मैं अपना जलाल ज़ाहिर करूँगा। तब मैंने कहा, मैंने बेफ़ायदा मुशक्क़त उठाई, मैंने अपनी क़ुव्वत बेफ़ायदा बतालत में सर्फ की, तो भी यकीनन मेरा हक़ खुदावंद के साथ और मेरा अजर मेरे खुदा के पास है। चूँकि मैं खुदावंद की नज़र में जलीलुल क़द्र हूँ और वो मेरी तवानाई है, इसलिए वो जिसने मुझे रहम ही से बनाया, ताकि उसका खादिम होकर याकूब को उसके पास वापस लाऊं और इस्राएल को उसके पास जमा करूं, यूं फरमाता है। हाँ, खुदावंद फरमाता है कि ये तो हल्की सी बात है कि तू याकूब के क़बाइल को बर्पा करने और महफूज इस्राएलियों को वापस लाने के लिए मेरा खादिम हो, बल्कि मैं तुझको कौमों के लिए नूर बनाऊंगा कि तुझसे मेरी निजात ज़मीन के किनारों तक पहुँचे। खुदावंद इस्राएल का फ़िदया देने वाला और उसका खुदूस, उसको जिसे इंसान हक़ीर जानता है और जिससे कौम को नफ़रत है और जो हाकिमों का चाकर है, यूँ फरमाता है कि बादशाह देखेंगे और उठ खड़े होंगे और उम्रा सजदा करेंगे खुदावंद के लिए जो सादिकुल कौल और इस्राएल का खुदूस है, जिसने तुझे बरगज़ीदा किया है। खुदावंद यूँ फरमाता है कि मैंने क़बूलियत के वक्त तेरी सुनी और निजात के दिन तेरी मदद की, और मैं तेरी हिफाजत करूँगा और लोगों के लिए तुझे एक अहद ठहराऊँगा, ताकि मुल्क को बहाल करे और वीरान मीरास वारिसों को दे, ताकि तू कैदियों को कहे कि निकल चलो, और उनको जो अंधेरे में हैं कि अपने आप को दिखलाओ। वो रास्तों में चरेंगे और सब नंगे टीले उनकी चरागाहें होंगे। वो ना भूखे होंगे ना प्यासे, और ना गर्मी और धूप से उनको ज़रर पहुँचेगा, क्योंकि वो जिसकी रहमत उन पर है उनका रहनुमा होगा और पानी के सूतों की तरह उनकी रहबरी करेगा। और मैं अपने सारे कोहिस्तान को एक रास्ता बना दूंगा और मेरी शाहराहें ऊंची की जाएंगी। देख, ये दूर से और ये शुमाल और मग़रिब से और ये सीनीम के मुल्क से आएंगे। ऐ आसमानों गाओ, ऐ ज़मीन शादमान हो, ऐ पहाड़ों नगमा परदासी करो, क्योंकि खुदावंद ने अपने लोगों को तसल्ली बख्शी है और अपने रंजूरों पर रहम फरमाएगा। लेकिन सयून कहती है, यहोवा ने मुझे तर्क किया है और खुदावंद मुझे भूल गया है। क्या ये मुमकिन है कि कोई माँ अपने शीर ख्वार बच्चे को भूल जाए और अपने रहम के फर्जंद पर तरस ना खाए? हाँ, वो शायद भूल जाए, पर मैं तुझे ना भूलूंगा। देख, मैंने तेरी सूरत अपनी हथेलियों पर खोद रखी है, और तेरी शहर पनाह हमेशा मेरे सामने है। तेरे फर्जंद जल्दी करते हैं, और वो जो तुझे बर्बाद करने और उजाड़ने वाले थे तुझसे निकल जाएंगे। अपनी आंखें उठाकर चारों तरफ नजर कर,
یہ سب کے سب مل کر اکٹھے ہوتے ہیں اور تیرے پاس آتے ہیں۔ خداوند فرماتا ہے، مجھے اپنی حیات کی قسم کہ تو یقیناً ان سب کو زیور کی مانند پہن لے گی اور ان سے دلہن کی مانند آراستہ ہوگی، کیونکہ تیری ویران اور اجڑی جگہوں میں اور تیرے برباد ملک میں اب یقیناً بسنے والے گنجائش سے زیادہ ہوں گے، اور تجھ کو غارت کرنے والے دور ہو جائیں گے، بلکہ تیرے وہ بیٹے جو تجھ سے لے لیے گئے تھے تیرے کانوں میں پھر کہیں گے کہ بسنے کی جگہ بہت تنگ ہے، ہم کو بسنے کی جگہ دے۔ تب تو اپنے دل میں کہے گی، کون میرے لیے ان کا باپ ہوا کہ میں تو لاولد ہو گئی اور اکیلی تھی، میں تو جلاوطنی اور آوارگی میں رہی، سو کس نے ان کو پالا؟ دیکھ، میں تو اکیلی رہ گئی تھی، پھر یہ کہاں تھے؟ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں قوموں پر ہاتھ اٹھاؤں گا اور امتوں پر اپنا جھنڈا کھڑا کروں گا، اور وہ تیرے بیٹوں کو اپنی گود میں لیے آئیں گے اور تیری بیٹیوں کو اپنے کندھوں پر بٹھا کر پہنچائیں گے، اور بادشاہ تیرے مربی ہوں گے اور ان کی بیویاں تیری دایاں ہوں گی، وہ تیرے سامنے منہ کے بل زمین پر گریں گے اور تیرے پاؤں کی خاک چاٹیں گے، اور تو جانے گی کہ میں ہی خداوند ہوں، جس کے منتظر شرمندہ نہ ہوں گے۔ کیا زبردست سے شکار چھین لیا جائے گا، اور کیا راست باز کے قیدی چھڑا لیے جائیں گے؟ خداوند یوں فرماتا ہے کہ زور آور کے اسیر بھی لے لیے جائیں گے اور محیب کا شکار چھڑا لیا جائے گا، کیونکہ میں اس سے جو تیرے ساتھ جھگڑتا ہے جھگڑا کروں گا اور تیرے فرزندوں کو بچا لوں گا، اور میں تم پر ظلم کرنے والوں کو انہی کا گوشت کھلاؤں گا، اور وہ میٹھی مے کی مانند اپنا ہی لہو پی کر بدمست ہو جائیں گے، اور ہر فرد بشر جانے گا کہ میں خداوند تیرا نجات دینے والا اور یعقوب کا قادر تیرا فدیہ دینے والا ہوں۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔